नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हाज़रीन, ज़कात, सदक़ात, खैरात निकालने में क्या कमी रह जाती है? वो कौन सी चीज़ छूट जाती है हमसे कि जिसकी वजह से हमारी जिम्मेदारियां और फ़राइज़ बराबर से अदा नहीं होते? हाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का महीना चल रहा है, तमाम ही मुसलमानों की इबादत में इजाफा हो रहा है। ज़कात, सदक़ात, खैरात मुसलमान दिल खोल कर दे रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आप लोगों की इबादत, ज़कात, सदक़ात, खैरात को कबूल फरमाए। इस वाज़ व नसीहत का मकसद सोशल मीडिया पर वायरल एक मैसेज की तरफ आप लोगों का ध्यान दिलाना है, और वो मैसेज इस खूबसूरत अंदाज से लिखा गया है कि पढ़ने वाले का एक बार पढ़कर दिल लरस जाए, कलेजा कट जाए, वो सोचने पे मजबूर हो जाए। और मुमकिन है कि आप भी वो मैसेज सुनने के बाद सोचने पे मजबूर हो जाएंगे, आपका भी दिल लरस जाए, आपका भी कलेजा कट जाए। वो मैसेज को वायरल करने का मकसद तो बज़ाहिर ये लग रहा था कि रमजानुल मुबारक के महीने में मुसलमानों को ज्यादा से ज्यादा ज़कात, सदक़ात, खैरात देने के लिए उभारा जाए और गरीबों, मिस्कीनों, बेसहारा और बेवाओं की मदद करने के लिए उभारा जाए। लेकिन उसका दूसरा पहलू एक साजिश के तौर पर भी देखा जा रहा है कि जिसके जरिए इस्लामी तालीमात पर डाका डाला जाए, इस्लाम ने इंसान के अंदर जो रूहानी तसव्वुरात रखे हैं उनको पामाल किया जाए। और वो मैसेज ये है कि एक 5 साल का मासूम सा बच्चा अपनी बहन को मस्जिद में लिए एक कोने में बैठा हाथ उठा के अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कर रहा था। कपड़े गंदे, हाथ साफ, चेहरा आंसुओं से तर था, पूरी मस्जिद उसकी तरफ मुतवज्जह थी, लेकिन वो सबसे अनजान अपने रब से बातों में मशगूल था। जैसे ही वो बच्चा उठा, एक अजनबी आगे बढ़ा और उसका हाथ पकड़ा और पूछा, बेटा अपने रब से क्या मांगा? तो बच्चे ने जवाब दिया, अंकल मेरे वालिद का इंतकाल हो गया, उनके लिए जन्नत, मेरी माँ बहुत रोती है उसके लिए सब्र, और मेरी बहन माँ से कपड़े और सामान मांगती है, उसके लिए पैसा मांगा। बेटा तुम स्कूल जाते हो? अजनबी ने बच्चे से सवाल पूछा। बच्चे ने कहा, हाँ अंकल मैं स्कूल जाता हूँ। कौन सी क्लास में पढ़ते हो? अजनबी ने पूछा। बच्चे ने कहा, अंकल मैं स्कूल पढ़ने नहीं जाता हूँ, बल्कि मेरी माँ चने बना देती है तो मैं उसे बेचने जाता हूँ। स्कूल के बहुत सारे बच्चे हमसे चने खरीदते हैं और यही हमारा काम और धंधा है। अजनबी कहता है, बच्चे का एक एक लफ्ज मेरी रूह में उतर गया। तुम्हारा कोई रिश्तेदार नहीं? अजनबी ने ना चाहते हुए बच्चे से सवाल पूछ लिया। बच्चे ने कहा, अंकल पता नहीं, माँ कहती है गरीबों का कोई रिश्तेदार नहीं होता और माँ कभी झूठ नहीं बोलती, लेकिन अंकल कभी कभी लगता है कि माँ झूठ भी बोलती है, क्योंकि जब हम खाना खाने बैठते हैं माँ हमें देखती रहती है और मैं कहता हूँ माँ तुम भी खाना खा लो, तो कहती है मैं तो बहुत पहले ही खा लिया था। उस वक्त लगता है कि माँ झूठ भी बोलती है। अजनबी ने कहा, बेटा अगर तुम्हें घर खर्च दिया जाए तो क्या तुम पढ़ाई करोगे? बच्चे ने कहा, अंकल बिल्कुल नहीं। अजनबी ने पूछा, क्यों? बच्चे ने कहा, अंकल पढ़े लिखे लोग गरीबों से नफरत करते हैं, हमसे कभी किसी पढ़े लिखे ने नहीं पूछा, सब पास से गुजर जाते हैं। अजनबी हैरान भी था और परेशान भी। बच्चे ने कहा, अंकल मैं इस मस्जिद में रोज आता हूँ, लेकिन हमें कोई नहीं पहचानता। हालांकि इस मस्जिद में सब मेरे वालिद को जानते थे, लेकिन हमको कोई नहीं जानता। और बच्चा जोर जोर से रोने लगा और रोते रोते उसने उस अजनबी से पूछा, अंकल जब बाप मर जाता है तो सब अजनबी क्यों हो जाते हैं? अजनबी कहता है कि बच्चे के किसी सवाल का मेरे पास जवाब नहीं था, और ऐसे दुनिया में कितने ही मासूम हैं जो इन हसरतों से घायल हैं। और उस मैसेज के नीचे एक नोट्स लिखा था कि आप भी कोशिश कीजिए अपने आस पड़ोस में जरूरतमंदों, यतीमों, मिस्कीनों, मोहताजों, बेवाओं, बेसहाराओं को ढूंढिए और उनकी मदद कीजिए। हाज़रीन, सामईन इकराम, इस मैसेज में अजनबी कौन था हमें नहीं पता, वो बच्चा कौन था हमें नहीं पता। मैसेज लिखने के अंदाज से लगता है कि मैसेज फर्जी वाकया है। ये फर्जी क्यों है, कैसे, इस बहस में हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन मैसेज लिखने के अंदाज से लगता है ये किसी माहिर कलमकार के कलम की महारत है कि एक पल के लिए हर आम और खास सोचने पे मजबूर हो जाए और उसका दिल लरज जाए। और यकीनन आप लोग भी सोचने पे मजबूर होंगे और आप लोगों का भी दिल लर्जा होगा। लेकिन मेरा दिल ये मैसेज पढ़कर नहीं लर्जा, बल्कि ये सोचकर लरज गया कि हाय मुसलमान कौम की तबाही व बर्बादी, आज हमारे ये दिन आ गए हैं कि हमें ज़कात, सदक़ात, खैरात देने के लिए ऐसे इमोशनली और फर्जी मैसेजेस के जरिए पैगाम दिया जा रहा है कि रमजानुल मुबारक का महीना आ गया है, तुम यतीमों, गरीबों, मिस्किनों की मदद करो। और ऐसे मैसेज को
सोशल मीडिया, व्हाट्सएप, फेसबुक पर फैलाया जा रहा है, लोगों तक पहुंचाया जा रहा है। जरा एक पल के लिए सोचिए तो सही कि हमारे माशरे, हमारी कौम से दुनिया को क्या तासुर दिया जा रहा है कि ये मुसलमान कौम के दिल अल्लाह ताला के खौफ से नहीं लरसते, बल्कि ऐसे फर्जी मैसेजेस से लरसते हैं। जरा एक पल के लिए सोचिए तो सही कि मुसलमानों के दिल अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों पर नहीं लरसते और वो ज़कात, सदकात, खैरात अदा नहीं करते, बल्कि ऐसे फर्जी मैसेजेस पढ़कर उनके दिल लरस जाते हैं और वो ज़कात, सदकात, खैरात अदा करते हैं। जरा एक पल के लिए सोचिए तो सही, क्या ये उन्हीं असलाफ को मानने वाली कौम है कि जिन पर कैसे भी हालात गुजरे तो उनकी जबानों से यही निकला कि हमारे लिए अल्लाह और उसका रसूल काफी है, यानी किताब और सुन्नत काफी है। इस मैसेज में बच्चे के जिन हालात का जिक्र किया गया है, क्या ऐसे हालात हमारे असलाफ की जिंदगी में नहीं आए? और अगर आए तो क्या उन्होंने ऐसे हालात का तज़किरा कर लोगों को लोगों की मदद के लिए उभारा? नहीं नहीं, हरगिज नहीं। ऐसे हालात किया, अगर इससे बुरे हालात भी हमारे असलाफ की जिंदगी में आए तो उनकी जबानों से यही निकला कि हमारे लिए अल्लाह और उसका रसूल काफी है, यानी इस्लामी तालीमात काफी है। हालात करो ना दूसरों के सामने तो कमजोर लोग रोते हैं, और हमारे असलाफ कमजोर नहीं थे, तो फिर हम कैसे कमजोर हो सकते हैं? जरा गौर कीजिए और सोचिए कि इस मैसेज के जरिए हमें कमजोर किया जा रहा है, हमें कमजोर साबित किया जा रहा है, और हम इन सब चीजों से गाफिल हैं। अब सवाल उठ सकता है, कोई शख्स सवाल पूछ सकता है कि आखिर ऐसे दर्द भरे हालात का इस्लामी तालीमात में हल क्या है? अगर इंसान पे ऐसे हालात आ जाए तो उससे कैसे उभरा जाए? तो हाज़रीन, सबसे पहले बात को समझ लीजिए सामाईन इकराम कि हमारा अकीदा ईमान है कि तमाम मसाइल का हल अल्लाह रब्बुल आलमीन की किताब और सुन्नत में है, यानी हमारे लिए अल्लाह और उसका रसूल काफी है। हमें ऐसी फर्जी मैसेजों से मुतासिर होने की जरूरत कतई नहीं है। अगर तमाम ही मुसलमान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक ज़कात, सदकात, खैरात अदा करें तो न सिर्फ एक ऐसे मसाइल का हल निकल सकता है, बल्कि मुमकिन है कि हम पर ऐसे हालात ही ना आए और दुश्मनान इस्लाम को ऐसे फर्जी मैसेज के जरिए हमारे ताल्लुक से गलत बयानी करने का मौका ही ना मिले। वो ये ना कह सके कि रमजानुल मुबारक के मुबारक महीने में, जिसे मुसलमान खुद रहमतों बरकतों का महीना कहते हैं, इस महीने में मुसलमान कितनी तकलीफ, कितने दुख के साथ जिंदगी गुजारते हैं, और ऐसे रुस्वा कुन बातों से हमारा ताल्लुक हमेशा हमेशा के लिए टूट जाए और हम दुनिया के सामने एक आला मिसाल बनकर उभरे। दुनिया वाले कहें कि देखो ये कौम ने अपने नबी की बातों पे अमल किया तो तरक्की की। अब वो नबी की बातें क्या है, वो नबी की तालीम क्या है, उसको समझने से पहले आइए हम थोड़े से अपने हालात पर नजर डालें। सभी जानते हैं कि रमजानुल मुबारक में तमाम ही मुसलमान ज़कात, सदकात, खैरात निकालते हैं। इन्हीं अतियात से गुरबा, मसाकीन, मसाजिद व मदारिस के अखराजात पूरे किए जाते हैं, लेकिन हमेशा एक शिकायत बनी रहती है कि ताउन कम पड़ गया। अब आप सोच रहे होंगे कि हम ज़कात, सदकात, खैरात बराबर देते हैं, गुरबा, मसाकीन, मसाजिद व मदारिस तक पहुंचाते हैं, फिर ये शिकायत क्यों रहती है कि ताउन कम पड़ गया? क्या हमारा ताउन दुरुस्त नहीं? क्या हमारे ताउन में कोई कमी है? तो शक आपकी नीयतों पे नहीं, तो शक आपके अमलों में नहीं कि आपने अपनी जिम्मेदारी बराबर अदा नहीं की, आपने अपने फराइज बराबर अदा नहीं किए। बल्कि याद दिलाने का मकसद ये है, याद दहानी कराने का मकसद ये है कि कुछ कमी व बेशी हमारी जिम्मेदारियों, फराइजों में है, कोई चीज हमसे छूट रही है, जिसकी वजह से ऐसे हालात बन जाते हैं। अब वो हालात क्या है? वो हालात को जानने से पहले बात समझ लीजिए कि हमारे असलाफ के दौर में ऐसे हालात कतई नहीं थे। क्यों? क्योंकि उस कैफियत के साथ ज़कात, सदकात, खैरात अदा करते थे कि अगर उस कैफियत को हम अपनी नीयतों और अमलों में ढाल ले तो हमारे को ये दिन देखना नहीं पड़े कि गुरबा, मसाकीन, मसाजिद और मदारिस की तरफ से शिकायत आए कि ताउन कम पड़ गया। अब वो कैफियत, वो चीज क्या है जो हमसे छूट रही थी? तो सुनन तबरानी की रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वयुतिय ज़कात मुहतसिबन तय्यबतन बिहा नफ्सहु। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ज़कात खुश नफ्सी के साथ अदा करो, अजर तलबी के साथ अदा करो। कुर्बान जाए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर
کہ آپ نے تمام مسائل کا حل صرف ایک حکمتانہ لفظ سے کر دیا، اور وہ لفظ کیا ہے؟ زکوٰۃ خوشی خوشی ادا کرو۔ یعنی ہم لوگ زکوٰۃ ذمہ داری سمجھ کے ادا کر رہے تھے، خوشی خوشی ادا نہیں کر رہے تھے۔ اب کوئی شخص پوچھ سکتا ہے، کسی شخص کے دل میں سوال آ سکتا ہے کہ آپ کو کیسے پتا کہ ہم زکوٰۃ خیرات صدقات خوشی خوشی ادا نہیں کر رہے تھے؟ کیا آپ کو علم غیب ہے؟ کیا آپ ہمارے دلوں کے حال جانتے ہیں؟ تو سامعین اکرام، زکوٰۃ ذمہ داری سمجھ کے ادا ہو رہی تھی یا خوشی خوشی سمجھ کے ادا ہو رہی تھی، اس کے لیے دلوں کے حال جاننا ضروری نہیں، اس کے لیے علم غیب کا ہونا ضروری نہیں، بلکہ ہمارے اعمال ہی ہمارے دلوں کا حال بتانے کے لیے کافی ہے۔ سب سے پہلی چیز یہ سمجھ لیجئے کہ جو کام خوشی خوشی کیا جاتا ہے، وہ عمل کسی بھی صورت میں ہو، وہ ایک طے شدہ معاملے کے مطابق نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر ایک شخص مسجد میں نماز پڑھنے آتا ہے، اگر وہ ذمہ داری سمجھ کے آتا ہے کہ اس پر فرض ادا کرنا ہے، اس کی ذمہ داری ہے اسے ادا کرنا ہے، تو وہ آئے گا فرض نماز پڑھے گا چلا جائے گا، یا پھر وہ آئے گا فرض نماز پڑھے گا 2 سنت پڑھے گا چلا جائے گا اور سمجھے گا میرے پہ ذمہ داری تھی، فرض تھا، میں نے ادا کر دیا۔ لیکن جو شخص خوشی خوشی عبادت کرتا ہے، وہ نہ صرف یہ کہ جماعت سے پہلے مسجد میں آئے گا، سنت و نوافل کا اہتمام کرے گا، اور بعض اوقات میں یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے اور دیکھنے میں آئے گا کہ وہ سنت و نوافل کے ساتھ ساتھ اذان دینے کا بھی اہتمام کرے گا، اور ساتھ یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ سنت و نوافل اور اذان کے ساتھ ساتھ مسجد کی دیکھ بھال، اس کی صاف صفائی کا بھی اہتمام کرے گا، اور فرض نماز کے بعد بھی سنت و نوافل کا اہتمام کرے گا، اور مسجد سے جلدی نہیں نکلے گا کیونکہ وہ خوشی خوشی عمل کر رہا ہے۔ اسی طرح خوشی خوشی خرچ کرنے کا بھی معاملہ ہے، شادی بیاہ کا خرچ ہو، عید وغیرہ کا خرچ ہو، افطاری وغیرہ کا خرچ ہو، جب آدمی خوشی خوشی خرچ کرتا ہے تو افطاری خریدتے وقت وہ 1-2 پھل فروٹ زیادہ خرید لیتا ہے کہ میرے والدین، میرے بہن بھائی، میرے بیوی بچے، میرے رشتہ دار پڑوسی، غریب مسکین غربا روزہ کھولیں گے، خوش ہو جائیں گے۔ لیکن اگر وہ طے شدہ معاملے کے مطابق ہو تو وہ طے شدہ بجٹ میں ہی افطاری خریدے گا۔ عید کی خریداری کے لیے بیوی بچوں، بھائی بہن، ماں باپ سے وعدہ کیا تھا 1000-1200 روپے کا ڈریس دلاؤں گا، لیکن قریب آتے آتے، عید کی خریداری کا وقت آتے آتے کپڑوں کی قیمت 1200 سے بڑھ کے 1500، 2000، 2500، 3000 ہو جاتی ہے۔ آدمی یہ سوچ کر دلا دیتا ہے چلو عید کا موقع ہے، خوشی کا موقع ہے، اس بار دلا دیتے ہیں۔ تو ایسی مثالوں سے آپ کی زندگی بھری پڑی ہے۔ آپ جب بھی غور و فکر کریں گے اور مشاہدہ کریں گے اپنے عملوں کا، تو اس میں دیکھیں گے کہ آپ نے جب بھی خوشی خوشی عمل کیا ہے تو زیادہ خرچ کیا ہے یا بہت ہی زیادہ خرچ کیا ہے۔ لیکن اگر صرف ذمہ داری کی نیت سے خرچ کیا ہوگا تو فقیر، غربا، مساکین کو 1 روپے دیتے تھے، 2 روپے دیتے تھے، 5 روپے دیتے تھے، 10 روپے دینے کا جو معمول تھا سال بھر کا، وہی معمول رہا ہوگا، اس سے زیادہ نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہماری زکوٰۃ 2.5% سے زیادہ نہیں نکلتی۔ اسی لیے شکوے شکایت رہ جاتے ہیں کہ مساکین، غربا، مدارس کو تعاون کم پڑ گیا، ہمارے صدقات برابر نہیں نکلتے، تبھی تو خوشی خوشی نہیں نکلتے، تبھی تو مساجد کو شکایت رہ جاتی ہے کہ تعاون کم پڑ گیا۔ اگر ہم 2.5% سے زیادہ نکالے، 3.25%، 3%، 3.25%، 3.5%، اس طرح زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ خیرات صدقات بھی زیادہ نکالے، تو یہ شکایت کبھی نہ رہے غربا، مساکین، مساجد و مدارس کو کہ تعاون کم پڑ گیا۔ اب کوئی شخص کہہ سکتا ہے کہ میں زکوٰۃ 2.5% سے زیادہ نکالتا ہوں اور وہ بھی خوشی خوشی نکالتا ہوں۔ تو حاضرین، اگر ایسا معاملہ ہے کہ آپ زکوٰۃ 2.5% سے نکالتے ہیں اور خوشی خوشی نکالتے ہیں، تو اللہ رب العالمین آپ کے اس عمل کو قبول فرمائے، اور نہ صرف یہ کہ قبول فرمائے بلکہ آپ کی اس خوشی میں دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔ ورنہ ہمارے تو دیکھنے میں یہی آیا ہے کہ لوگ 2.5% سے اگر زکوٰۃ زیادہ نکالتے ہیں تو وہ خوشی خوشی نہیں نکالتے بلکہ احتیاطاً طور پر نکالتے ہیں کہ سال بھر مال دولت کا حساب نہیں رکھ پائے، مال زیادہ تھا حساب نہیں رکھ پائے، اب جو زکوٰۃ دی ہے تو یہ خدشہ ہے کہ شاید زکوٰۃ کم دی ہے، تو اس خدشے کو دور کرنے کے لیے آدمی کبھی کبھی 2.5% سے زیادہ نکال دیتا ہے۔ تو یہ تو احتیاط ہوا، خوشی خوشی نہیں ہوا۔ اگر ہم خوشی خوشی زکوٰۃ نکالے تو کیا وجہ ہے کہ آج غربا، مساکین اور مدارس کو شکایت رہے تعاون کم پڑ گیا؟ ہم میں ایسے حضرات بھی ہیں کہ ایک آدمی صرف اپنی زکوٰۃ نکالے، ایک مشت زکوٰۃ نکالے تو ایک مدارس، ایک غربا، ایک مساکین کا گھر سنبھال سکتا ہے۔
اگر ہم صدقات خیرات برابر نکالیں تو ایک ایک شخص ایک مسجد کا حل سنبھال سکتا ہے، کہے کہ میں نے یہ مسجد، میں نے یہ مدرسہ، میں نے غریب کو دیکھ لیا، تم دوسرے کو دیکھ لو. تو اس سے کرپشن ختم ہونے کا بھی خطرہ ختم ہو جاتا ہے کہ جو کرپشن آ جاتا ہے زکوٰۃ صدقات خیرات میں، لوگ بہت ساری جگہ سے زکوٰۃ خیرات جمع کرتے ہیں تو حساب کتاب نہیں رہ پاتا، یا حساب کتاب صحیح نہیں رہ پاتا، کس نے کب دیا، کیا دیا، کتنا دیا. ایک آدمی دے، مشت دے تو دوسری جگہ سے کرنے کی ضرورت نہ پڑے اور حساب کتاب بھی صحیح رہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا خدشہ یہ بھی رہتا ہے کہ لوگوں کا آج کل میتھمیٹکس اتنا مضبوط ہے کہ اگر ایک آدمی زکوٰۃ نکالتا ہے ایک مشت اور دیتا ہے، ایک مدرسے کے اخراجات پورے کر لیتا ہے، کسی مسکین کا گھر بنوا، جو بھی عمل کرتا ہے، تو لوگوں کا حساب کتاب میتھمیٹکس اتنا مضبوط ہے کہ اس کے زکوٰۃ دینے کے اس سے وہ اس کی اصل آمدنی کا پتہ لگا لیتے ہیں. پھر وہ شخص معاشرے اور سماج میں بہت مشہور ہو جاتا ہے کہ بہت ہی پیسے والے لوگ ہیں، اور پھر اسے خدشہ لگا رہتا ہے کہ سال بھر تقاضے کرنے والے اس کے پاس آئیں گے، سائل اس کے پاس آئیں گے، سوال جواب کریں گے. تو اس کا حل لوگوں نے یہ ڈھونڈا ہے کہ زکوٰۃ ایک مشت مت دو، سب کو دو، تھوڑا تھوڑا سب کو دو. اور کوئی پوچھے کہ بھائی ایسا کیوں، تو اس کے پاس بہترین دلیل ہے کہ بھائی سبھی کو دیکھنا ہے. ہاں یہ بات بھی صحیح ہے کہ سبھی کو دیکھنا ہے، انسان کے سب سے تعلقات ہوتے ہیں، سب سے شکایت رہتی ہے، لیکن یہ ایک اس کا پہلو بھی ہے راہ سے بچ کے نکل جانے کا. حاضرین، زکوٰۃ خیرات ذمہ داری ادا کر کے نکلتی یہ خوشی خوشی. اس بات کو سمجھنے کے لیے ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور صحابہ کرام کی سیرت سے کچھ مثالیں لیتے ہیں جس سے ہمیں سمجھ میں آئے کہ ہماری زکوٰۃ خیرات صدقات خوشی خوشی نکالتے تھے یا صرف ذمہ داری سمجھ کے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک یا دو وقت کے فاقے سے تھے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو اس کا احساس ہو گیا. آپ فوراً مارکیٹ میں گئے، بازار میں گئے اور انگوروں کا ایک طبق خرید لایا اور اسے فوراً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کیا. جیسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کیا تھا کہ ایک سائل نے سوال کر دیا، تو اللہ کے نبی نے حضرت عثمان سے کہا جاؤ یہ طبق اس سائل کو دے دو. حضرت عثمان گئے اور سائل کو طبق دے دیا اور سوچا کہ اللہ کے نبی ایک دو وقت کے فاقے سے ہیں، اگر میں بازار جاؤں گا، انگور خریدوں گا، طبق خریدوں گا، لاؤں گا، دوں گا تو تاخیر ہوگی کیونکہ اللہ کے نبی ایک دو وقت کے فاقے سے ہیں. تو کیوں نہ میں اس سائل سے ہی سودا کر لوں، اسے اس طبق کا پیسہ دے دوں اور اس سے طبق خرید کے اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر کر دوں. چنانچہ آپ نے ایسا ہی کیا، اس سائل سے سودا کیا، اسے پیسے دیے، طبق خریدا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کیا. جیسے ہی حاضر کیا تھا سائل نے فوراً سوال کیا. اللہ کے نبی نے حضرت عثمان کو حکم دیا کہ جاؤ یہ طبق سائل کو دے دو. حضرت عثمان طبق لے آ کے سائل کو دینے لگے تو دیکھا کہ وہی سائل ہے جس سے انہوں نے سودا کیا تھا، وہ پہلے سوال کیا تھا. آپ نے پھر اسے خریدا، پھر اس کو پیسے دیے، پھر اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر کیا. ابھی خدمت میں حاضر ہی کیا تھا، سائل نے سوال کر دیا، پھر اللہ کے نبی نے حکم دیا جاؤ سائل کو دے دو. حضرت عثمان گئے، دیکھا کہ یہ وہی تیسری بار بھی سائل ہے، پھر اس سے وہی سامان خریدا، پھر اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر کیا. خدمت میں حاضر کیا تھا، چوتھی بار پھر سوال ہو گیا. اللہ کے نبی نے پھر کہا کہ جاؤ یہ طبق اس سائل کو دے دو. حضرت عثمان نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہی سائل ہے جس کو میں طبق دیتا ہوں اور اس سے سودا کر کے آپ کی خدمت میں لاتا ہوں، اور یہ پھر مجھ سے پیسے لے کر میں خریدتا ہے، پھر آپ سے سوال کر لیتا ہے. یہ سننا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر آئے حجرے سے اور سائل سے کہا کہ تو سائل ہے یا تاجر. تو قرآن کی آیت کریمہ اتری کہ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ کہ سائل کو نہ جھڑکو. سامعین اکرام، اس حدیث مبارک میں پتہ چلتا ہے کہ خوشی خوشی جب انسان خرچ کرتا ہے تو وہ ایک دو وقت کے فاقے سے بھی اگر ہو تو وہ پورا خرچ بھی کر سکتا ہے جیسے اللہ کے نبی نے کیے، لیکن صرف ذمہ داری سمجھ کے ادا کرتا. ہمارا ایسا حال ہوتا کہ ہم ایک دو وقت کے فاقے سے ہوتے، کوئی ہمیں انگور لا کے دیتا تو ہم ایک دو انگور دے دیتے یا ایک طبق میں سے ایک گچھا نکال کے دے دیتے. اسی طرح عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ بہت سخت بیمار تھے. پھر جب آپ صحتیاب ہوئے تو آپ نے اپنی بیوی سے کہا کہ میرا دل مچھلی کھانے کے لیے کر رہا ہے. تو بیوی نے فوراً غلام کو بازار بھیجا اور کہا کہ جاؤ عبداللہ ابن عمر کے لیے مچھلی خرید لاؤ. غلام بازار میں گیا، مچھلی نہیں ملی، لیکن کچھ دن بعد بازار میں مچھلی آئی تو عبداللہ ابن عمر کی بیوی نے غلام کو بھیج کر فوراً مچھلی بلائی اور اسے پکا کر عبداللہ ابن عمر کی خدمت میں حاضر کیا. ابھی حاضر ہی کیا تھا کہ سائل نے سوال کر دیا تو عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ جاؤ اس مچھلی کو سائل کو دے دو. تو عبداللہ ابن عمر کی بیوی نے کہا کہ کیوں نہ
हम इस मछली का पैसा उस साहिल को दे दें, क्योंकि ये मछली बहुत महबूब है, आपने बड़े शौक से बनवाई, आपकी पसंद है, हम इसे उसको पैसा दे देते हैं। तो अब्दुल्ला इब्न उमर ने कहा कि हाँ, मछली अब्दुल्ला इब्न उमर को महबूब है, लेकिन ये बात भी याद रखना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की खिदमत में महबूब चीज ही खर्च की जाती है। जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने महबूब बेटे को ज़िबा करने ले गए थे, चुनाचे अब्दुल्ला इब्न उमर ने कहा कि आज हम ये मछली साहिल को देंगे, और उन्होंने दे दी। इस हदीस मुबारक में भी पता चला खुशी खुशी जब आदमी खर्च करता है। जरा हालात में तसव्वुर कीजिए कि हमारे ये हालात होते, हम अपनी लगन दिल से कोई चीज बनाते पकाते और साहिल आ जाता है तो हम क्या करते? सालन में से एक बोटी, थोड़ी सी ग्रेवी या एक रोटी निकाल कर दे देते। क्यों? और उस पर का इतनी चाह से, इतनी पसंद से मैंने बनाया था, पार्टी किया था, कैसे पूरा उठाकर दे दूं? तो ये है जिम्मेदारी से अदा करने का फर्क, और ये है खुशी खुशी अदा करने का फर्क। इसी तरह नौमान बिन हारसा, ये रजी अल्लाह अन्हु, ये बहुत जलील कद्र साहबी थे, आखिरी उम्र में नाबीना हो गए थे। चुनांचे उन्होंने अपने हुजरे से लेके जानमाज तक एक रस्सी बांधी थी, जिसको पकड़कर आप नमाज के लिए जाते थे, और अपने पास एक झब्बा रखा था, उसमें खजूरें थी, और उन खजूरों को वो साहिल को दिया करते थे, जो भी साहिल आता था। तो रस्सी पकड़ के आप जाते थे। घर वालों को लगा कि नौमान बिन हारसा को बड़ी मशक्कत होती है, आप साहिल को खजूर देने जाते हैं उठकर रस्सी पकड़कर। तो घर वालों ने आके कहा कि आप ये तकलीफ ना किया करें, मशक्कत ना उठाया करें, हमें कह दिया करें, हम जाकर साहिल को ये खजूरें दे दिया करेंगे। अच्छी बात है, मदद करने की बात थी, घर वालों की अच्छी बात थी। लेकिन नौमान बिन हारसा रज़ी अल्लाह अन्हु ने जो बात कही है, वो हर मुसलमान को याद रखने, गौर से सुनने और उस पर अमल करने की बेहद जरूरत है। कि आपने कहा कि नहीं, साहिल को मैं अपने हाथ से ही दूंगा। क्यों? क्योंकि जो साहिल को ज़कात, सदक़ात, खैरात अपने हाथों से देते हैं, वो बुरी मौत से बचते हैं। हाज़रीन, तो ये बात याद रखें कि ज़कात, सदक़ात, खैरात जो भी निकाले तो साहिलों को अपने हाथ से दें। ये नहीं कि बिजी होने का, मसरूफ होने का बहाना कर दे और जिम्मेदारियां दूसरों पे डाल दे कि तुम अदा कर दो। ये नहीं होना चाहिए, बल्कि बुरी मौत से बचना है तो ज़कात, सदक़ात, खैरात अपने हाथों से अदा करें। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह हुक्म दिया, एक हदीस में आता है, आपने कहा कि अगर तुम्हें सवाल करने की नौबत आ जाए, किसी से मांगने की नौबत आ जाए, हालात ऐसे जिंदगी में इंसान पर कभी आते हैं, तो अल्लाह के नबी उसका भी हल बता रहे हैं कि सवाल करने की नौबत आ जाए, किसी से कुछ मांगने की नौबत आ जाए, तो तुम नेक लोगों से मांगो, क्योंकि बुरे लोग तुम्हारे सवाल से नाराज हो जाएंगे। तो मालूम हुआ कि साहिल के सवाल पर तवज्जो वही लोग देते हैं जो बाकिरदार, बाअखलाक होते हैं, नेक लोग होते हैं। अब हम हमारे हालात पर गौर करें, मस्जिदों के हालात देखें कि मस्जिद हर जुमा को, हर महीना हमसे सवाल करती है, दस्ती, टोपी, पंचा घूमता है, मस्जिद के खराजात की वजह से मस्जिद सवाल करती है, और हम लोग क्या देते हैं मस्जिद? ये तो मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, गरीब गुरबा मिसाकिन को तो अलग की है, मस्जिद की एक मिसाल दे रहा हूँ कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि नेक लोगों से सवाल करो, क्योंकि वो तुम्हारी बात पे तवज्जो देंगे, बुरे लोग बुरा मानेंगे। अब मस्जिद हमसे नेक समझ के सवाल करती है कि नमाजी है, नमाज पढ़ने आया है, इसके अखराजात, इसकी जरूरतें पूरी रखेगा, और हम क्या देते हैं? अगर हम देते हैं तो नेक लोगों में शुमार है, और नहीं देते हैं तो हमारा अंजाम इस हदीस में हमें पता है। इसी तरह हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु के घर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे। एक साहिल आया, उसने सवाल किया तो हजरत बिलाल ने उसे लौटा दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बिलाल, तुम्हारे पास खजूरें थी, तुमने साहिल को लौटाया क्यों? तो अब्दुल्ला इब्न उमर ने कहा, हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज मेरा रोजा है और ये चंद खजूरें मेरे पास है जो मैंने अफ्तार के लिए संभाल कर रखी है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चाहे कुछ भी हो ए बिलाल, तुम्हें साहिल को लौटाना नहीं था, अगर तुम चाहते हो कि तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी कर दो। हाज़रीन, कितनी बड़ी बात है कि साहिल को, जरूरतमंदों को, मोहताजों को कभी लौटाया नहीं जाए, चाहे हम पर कैसे ही हालात आ जाए। मिसाल इस हदीस में भी देखने में आई है कि चंद खजूरें थी अफ्तार करने के लिए,
افطار کرنے کے لیے چند کھجوریں تھی اور اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر تم اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو تو اس سائل کو تمہیں کچھ دینا ضرور تھا۔ معلوم ہوا ہمیں کہ ہمیں خوشی خوشی خرچ کرنا ہے اور ذمہ داری سمجھ کے اگر ادا کریں گے تو ہمارے خرچ میں فرق ہوتا ہے اور پھر شکایت ہوتی ہے کہ تعاون کم پڑ گیا۔ اسی طرح اگر ہم خوشی خوشی خرچ ادا کریں تو کیا وجہ ہے کہ آج ہماری زکوٰۃ 2.5% سے زیادہ نہ ہو؟ کیا وجہ ہے کہ ہمارے صدقات خیرات معمول کے مطابق سے زیادہ نہ ہو؟ کیا وجہ ہے کہ ہمارا فطرہ جو عید پر نکالا جاتا ہے 2.5 کلو اناج اس کے برابر پیسے سے زیادہ نہ ہو؟ اب ذرا تصور کیجئے کہ جب مسلمان زکوٰۃ صدقات خیرات خوشی خوشی نکالیں گے تو ایک طے شدہ اماؤنٹ سے زیادہ ہی ہوگا، اور جب خوشی خوشی نکلے گی تو وہ اماؤنٹ پر اثر ڈالے گی۔ تو جن لوگوں کے نام کے آگے مساجد و مدارس غربا و مساکین کے وہاں یہ لکھا تھا کہ اس شخص نے پچھلے سال 5,000 دیا تھا، 4,000 دیا تھا، 3,000 دیا تھا، 2,000 دیا تھا، 1,000 دیا تھا، 500 دیا تھا، تو اس سال وہ اماؤنٹ بڑھ جائے گا، اس کا ایمان اس کا تقوی اسے بڑھائے گا۔ پھر ہمارے غربا مساکین مساجد و مدارس کی شکایت ختم ہو جائے گی کہ تعاون کم پڑ گیا۔ تو معلوم ہوا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر آدمی عمل کرے گا تو خود بھی خوش رہے گا اور دوسروں کو بھی خوش رکھے گا، اور دنیا کو یہ میسج جائے گا، ایسے فرضی میسیجز بنانے والوں کو یہ میسج جائے گا کہ ہمارے دل ایسے فرضی میسیجوں سے نہیں لرزتے بلکہ اللہ اور اس کے حکموں سے لرزتے ہیں، کتاب و سنت سے لرزتے ہیں، اور ہمارے لیے اللہ اور اس کا رسول کافی ہے، یعنی اسلامی تعلیمات کافی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں زکوٰۃ صدقات خیرات ادا کرتے وقت ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو، چھوٹی چیز نہیں بہت بڑی چیز ہے، کہ خوشی خوشی ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا